वेलकम बैक। कराची पुलिस चीफ ने धरने वालों को सड़कें खाली करने के लिए मगरिब तक की डेडलाइन दे दी। एडिशनल आईजी जावेद आलम ओढ़ो ने कहा, एहतजाज के नाम पर शहर मफलूज करना ठीक नहीं। शहर कायद के बासियों ने बहुत भुगत लिया, अब हम सख्ती करेंगे, रियासत की रिट कायम कराएंगे, किसी ने मज़ाहमत की तो सख्त एक्शन लिया जाएगा। कराची के शहरियों 3 दिनों से उन्होंने बहुत भुगता है। बात मानने न मानने वाली बात नहीं है। सरकार की रिट हमने इन्फोर्स करनी है। जो हाईएस्ट लीडरशिप है जिन्होंने इनकाद किया है धरने का, उन्होंने भी एग्री कर लिया है। मगरिब से पहले उनको बिल्कुल क्लियर कर देंगे। अफसरान को भी ये इंस्ट्रक्शन मिल चुकी हैं, इस पे हम अभी सख्ती करेंगे। जो कानून का तकाजा है और अगर किसी ने उस रिट को इन्फोर्स करने में रेजिस्टेंस से काम लिया तो वो कार्य सरकार में मुदाखलत है, उनके खिलाफ हम सख्ती से जाएंगे। और कराची पुलिस चीफ की धरना मुजाहिरीन को दी गई डेडलाइन खत्म हो गई है, लेकिन शहर में कहीं से भी धरना अभी तक खत्म नहीं करवाया जा सका है, न ही सड़कें खुलवाई जा सकी हैं। कराची के 12 मुख्तलिफ मकामात पर अब भी मजलिस वहदत मुस्लिमीन के धरने जारी हैं। ट्रैफिक का निज़ाम दरहम बरहम है। इस वक्त धरनों की सूरत हाल क्या है? गुलिस्तान जौहर से हमारे साथ मौजूद है आसिफ खान, जबकि यूनिवर्सिटी रोड की सूरत हाल बता रहे हैं चांद नवाब। आसिफ खान की जानिब चलते हैं, गुलिस्तान जौहर में वो मौजूद है। आसिफ, मगरिब तक की डेडलाइन थी, धरनों की क्या सूरत हाल है? ट्रैफिक जैम की क्या सिचुएशन है अभी? अच्छा, बिल्कुल जिस तरह आपने कहा कि मगरिब की जो है वो डेडलाइन थी, इस हवाले से एडिशनल आईजी कराची के जो तर्जुमान हैं उनकी जानिब से एक एलामिया जारी किया गया है कि जो बयान है वो धरनों के खात्मे के हवाले से नहीं था। ताहम धरने ताहाल जारी हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं जौहर मोड़ के ऊपर, और अगर मेरे कैमरामैन शहजाद दिखाएं तो लाइव के अंदर आप ये देखें, पीछे जो है पहले ये दोनों रोड बंद की हुई थी जिसकी वजह से काफ़ी ट्रैफिक का दबाव था, लेकिन अब एक रोड को खोला गया है जिसकी वजह से ट्रैफिक का दबाव इस मुकाम पर जो है वो काफ़ी हद तक कम है। तो गुलिस्तान जौहर पे जो ट्रैफिक है वो फिलहाल यहाँ से गुजारा जा रहा है, जबकि जो जौहर मोड़ आने वाला ट्रैफिक है जौहर चौरंगी से जौहर मोड़, वो रोड जो है वो ट्रैफिक के लिए बंद है। उसके अलावा कामरान चौरंगी के जो चारों तरफ की रोड है वो ट्रैफिक के लिए बंद है। शार फैसल जो है वो ये मुकम्मल तौर पर खुला हुआ है, जिसके वजह से शार फैसल पर इस वक्त ट्रैफिक की रवानी जो है वो मामूल के मुताबिक है। तो जौहर से जो आने वाला रोड है वो इस वक्त बंद है और इतराफ़ में जो है उसकी वजह से ट्रैफिक जाम की सूरत हाल है। उसके अलावा शार पाकिस्तान पर धरना जारी है। शार पाकिस्तान पर भी इसी वजह से एक ही रोड के ऊपर डबल ट्रैफिक चल रहा है, जिसकी वजह से वाटर पम्प और इतराफ़ में भी ट्रैफिक जाम की सूरत हाल है। इसी तरह आयशा मंजिल है, आयशा मंजिल पर धरना जारी है, जिसकी वजह से आयशा मंजिल जो नीचे से जाने वाला जो रास्ता है वो रास्ता बंद है, और उस चौरंगी बंद होने की वजह से वहाँ से जो तरफ से गुजरने वाले हैं उन्हें दुश्वारी का सामना है। लेकिन पुलिस चीफ ने तो ये कहा था कि मगरिब तक तमाम सड़कें जो है वो खाली करा ली जाएंगी। अगर एक एक सड़क पर काम करेंगे तो फिर तो बड़ा वक्त लग जाएगा रोड्स क्लियर होने में। देखें, इसके हवाले से जो है एक वजाहती बयान भी सामने आया है, और वो तर्जुमान पुलिस चीफ कराची की जानिब से ये बयान सामने आया, और उसमें ये कहा गया है कि जो वक्त दिया गया था वो ट्रैफिक के जो रवानी है उसको बहाल करने के लिए दिया गया था, धरनों को ख़त्म करने के लिए वक्त नहीं दिया गया था। एडिशनल आईजी कराची का ये कहना है कि जो ट्रैफिक का दबाव है उसको कम करने के लिए वक्त दिया गया था, और ये कहा गया था कि जो ट्रैफिक के लिए दोनों रोड बंद की है वो 2 रोड बंद ना करें, एक रोड बंद करें। जो धरना है उसको जो है वो सिमटाया जाए और उसकी वजह से ट्रैफिक का दबाव जो है वो ना हो, लोगों को परेशानी ना हो। तो यही सूरत हाल है। इस वक्त कुछ मुकामात पर ट्रैफिक जाम है। हम जहाँ पर मौजूद हैं यहाँ पर इससे कबल तक मतलब यानी कि दोपहर 4 बजे तक यहाँ पर बदतरीन ट्रैफिक जाम था, लेकिन जब यहाँ पर एक रोड खोल दी गई है तो उसकी वजह से काफ़ी हद तक इस मुकाम पर ट्रैफिक का जो बहाव है वो इस वक्त मामूल के मुताबिक है। अलबत्ता जौहर मोड़ आने वाला जो रोड है वो बंद होने की वजह से लोगों को मुश्किलात है। उसके अलावा आप हमारे साथ ही रहिए, उन्होंने क्या कहा था वो जरा आपको सुनवाते हैं, पहले वो सुनिए। कराची के शहरियों 3 दिनों से उन्होंने बहुत भुगता है। सरकार की रिट हमने इन्फोर्स करनी है। मगरिब से पहले उनको बिल्कुल क्लियर कर देंगे। अफसरान को भी ये इंस्ट्रक्शन मिल चुकी हैं, इस पे हम अभी सख्ती करेंगे। देखिए ना, अफसरान को भी ये इंस्ट्रक्शंस दी जा चुकी हैं कि मगरिब से पहले जो है वो सब कुछ क्लियर कर लिया जाएगा। ये दावा किया गया था उनकी जानिब से, डेडलाइन दी गई थी उनकी जानिब से। आसिफ जी बिल्कुल, देखें ये जिस वक्त बयान दिया गया था उसके कुछ देर के बाद ही इसका वजाहती बयान भी सामने आया है कि ट्रैफिक के दबाव को कम करने के लिए जो है वो इस तरह का बोला गया था, और धरना खत्म करने के लिए नहीं कहा था। ये तो वजाहती बयान आया, बिल्कुल इस तरह का बयान दिया था, और उसके बाद यही कहा जा रहा था कि जो पुलिस है वो एक्टिव हो गई है। इस वक्त अगर नीचे देखें तो यहाँ पर भी पुलिस काफी ठीक है। आसिफ, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। इस वक्त चांद नवाब भी हमारे साथ मौजूद हैं। चांद नवाब, आप ये बताइएगा, इस वक्त आप यूनिवर्सिटी रोड पर मौजूद हैं, तो यूनिवर्सिटी रोड के तो पहले ही बड़े हालात खराब हैं, इस वक्त क्या सूरत हाल है वहाँ पर?
جی بالکل آپ نے صحیح کہا کہ جو مذہبی جماعت کی جانب سے 12 جگہ پر احتجاجی دھرنے جاری ہے یونیورسٹی روڈ پر BRD منصوبے کے تحت، تو عوام کو پریشانی کا سامنا تھا. ان دھرنوں کی وجہ سے ٹریفک کی روانی متاثر ہو رہی ہے. جو گھر لوگ اپنے آفس سے 4 بجے نکلے تھے ابھی تک نہیں پہنچ سکے، کیونکہ یہاں سے جو جائیں گے صفورہ، ریم جھیم، رضویہ، نیو رضویہ، تو تقریباً 10 بجے تک اپنے گھروں کو پہنچے گا. کہ کیمرہ مین ندیم رشید دکھا سکے کہ یہ صورت حال ہے ٹریفک کی. ایمبولینس پھنسی ہوئی ہے، ہر کوئی، بچے ہیں، تمام لوگ ہیں. سردی کا موسم ہے کراچی میں اور دھرنے جاری ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے IG سندھ کو بھی احکامات دیے کہ عوام کو ریلیف دلا جائے، دھرنے ختم کرا جائے. ایڈیشنل IG کراچی اور ڈپٹی کمشنر ایسٹ نے مولانا حسن ظفر نقوی سے نمائش چورنگی پہ ملاقات کی تھی اور ان سے کہا تھا کہ آپ فوری طور پر دھرنے ختم کر دیں، اور ایک دھرنا اگر کرنا چاہتے ہیں تو وہ نمائش چورنگی پہ کر لیں. جس پر مولانا حسن ظفر نقوی نے کہا آپ پارا چرار کے دھرنے ختم نہیں ہوں گے، ہم دھرنے نہیں دیں گے. صرف ایئرپورٹ کا جو ہے دھرنا ختم کیا گیا، باقی 12 مقامات پر دھرنے جاری ہے، جس کی وجہ سے عوام کو بڑی پریشانی کا سامنا ہے. ٹریفک کی روانی متاثر ہو رہی ہے. دفاتر سے آنے والے، کام کاج سے آنے والے لوگ پریشان نظر آ رہے ہیں. پیٹرول ختم ہو جاتا ہے، موٹر سائیکل جو 100 روپے کا پیٹرول ڈلاتا تھا وہ 200 روپے کا پیٹرول ڈلا رہا ہے. مریض وقت نہیں پہنچ پا رہے ہیں، جس کی وجہ سے پریشانی ہے. اور یہ ہے یونیورسٹی روڈ، اگر دوبارہ دکھا سکوں کیا حال ہے. جو نکلے تھے شام گئے اپنے گھروں سے، لیکن اس وقت صورتحال بدترین ٹریفک جام ہے. کسی طرح بھی پبلک ٹرانسپورٹ بھی جو ہے وہ بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ مسافر چھتوں پہ بھی بیٹھنے پر مجبور ہے، سفر کر رہے ہیں. فیملیز جو موٹر سائیکلوں پہ تھی، کیونکہ آج ورکنگ ڈے ہے اور صورتحال اس طرح اگر یہ مزید اسی طرح چلتے رہے. اچھا چاند، یہ بتائیے گا کہ ان کیس یونیورسٹی روڈ کے اوپر خدا نہ خواستہ اگر کوئی ایمبولینس پھنس جاتی ہے تو محکمہ ٹرانسپورٹ کی جانب سے کیا متبادل راستہ بتایا گیا یونیورسٹی روڈ کا؟ جی بالکل، دیکھیں ٹریفک پولیس کہتی ہے کہ اس جگہ سے نکل جائے اس جگہ سے، لیکن بیریئر لگا کے خود ہی بند کر دیتی ہے. اگر خدا نہ خواستہ ایمبولینس پھنس گئی تو کوئی ریسکیو کا کام نہیں ہے کہ اس مریض کو ابتدائی طبی امداد گاڑی میں، ایمبولینس میں ہی دے دی جائے. اللہ ہی اس کی اگر جان بچا سکے گا تو بچا سکے گا، لیکن یہ ٹریفک میں پھنس کر تو اسپتال تک بھی مریض نہیں پہنچ پائے گا. اور خاص طور پہ خواتین جو ہے وہ بڑی پریشان نظر آتی ہیں، جو بیمار ہیں، ہارٹ کے ہیں، ان کو تو یہ، اور یا جن کو دمے کی شکایت ہے ان کو تو یہ آکسیجن بھی نہیں ملے گی، مٹی دھول بھی اڑ رہی کام کی BRD کی وجہ سے، اور ٹریفک کا دھواں بھی ہے. جی بہرحال صورتحال ابھی تک ابتر ہے. اپڈیٹ کرے تھے آپ چاند نواب اور آصف خان، آپ دونوں کا. MWM نے سوائے خیبر پختونخوا کے پورے پاکستان میں احتجاج کیا. راجہ ناصر عباس بانی PTI کی جیل کے پھاٹک کے دروازے کھلوانے کے لیے بےتاب ہیں. ان سے گزارش ہے بانی PTI سے پڑا چنار پر بھی بات کر لیں. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کہتی ہیں ضلع کرم میں سڑکیں کھلوانا، سیکیورٹی یقینی بنانا علی امین گنڈاپور اور ان کے جیل میں بیٹھے لیڈر کا کام ہے. MWM نے احتجاج کیا ہے پورے پاکستان میں سوائے KPK کے. ایشو کہاں کا ہے؟ کرم اور پارا چنار کا. حکومت وہاں 12 سال سے کس کی ہے؟ PTI کی. اس کا لیڈر کون ہے؟ عمران خان. جس کے سینیٹر کون ہے؟ راجہ ناصر عباس صاحب. وہ ابھی مذاکراتی ٹیم کا بھی حصہ ہے. عمران خان صاحب کے جیل کے پھاٹک کھلانے کے لیے جتنے بےتاب ہیں، میری گزارش ہے ہاتھ جوڑ کے کہ ناصر عباس صاحب عمران خان صاحب سے پارا چنار کے معاملات کے اوپر بات کر لیں. وہاں پہ سڑکیں کھلانا، سیکیورٹی کو میک شور کرنا علی امین گنڈاپور اور اس کے جیل میں بیٹھے ہوئے لیڈر کا کام ہے. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ساتھ رہیے. ویلکم بیک. اور خبر ہے کہ خیبر پختونخوا کے تعلیمی اداروں میں سردی کی چھٹیاں بڑھا دی گئی ہیں. خیبر پختونخوا میں موسم سرما کی تعطیل میں 6 جنوری تک اضافہ کر دیا گیا. نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا ہے. تعلیمی ادارے اب 1 جنوری کے بجائے 7 جنوری کو کھولے جائیں گے. کرم میں فریقین معاہدے پر راضی ہیں، کل تک دستخط ہو جائیں گے. مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کہتے ہیں اس دفعہ کرم تنازع کو مستقل طور پر حل کر لیں گے. صوبائی کابینہ اور ایپیکس کمیٹی کے فیصلوں پر عمل ہوگا. فریقین جب تک اسلحہ جمع نہیں کراتے سڑک نہیں کھولیں گے. ہمیں یہ یقین ہے کل اس معاہدے پر دستخط ہو جائیں گے. اس مرتبہ اس مسئلے کا ہم ایک ایسا حل نکالیں گے جو مستقل بھی ہو، جو پائیدار بھی ہو.
पहले एक फरीक ने कुछ अरसे के लिए टाइम मांगा, अब एक फरीक ने रजामंदी का इजहार कर दिया है, दस्तखत कर दिए हैं, दूसरे फरीक ने 2 दिन का टाइम मांगा। कल उनकी तरफ से कमिटमेंट है कि वो 11 बजे आएंगे। दोबारा एपेक्स कमेटी ने भी और सूबाई काबीना ने भी जो इस सिलसिले में फैसले किए हैं, उनके मुताबिक सबसे पहले असला सरेंडर करना पड़ेगा। सड़क उस वक्त तक नहीं खोलेंगे जब तक दस्तखत नहीं हो जाता और जब तक हम श्योर नहीं हो जाते कि दोनों फरीकैन तैयार हो गए हैं असला सरेंडर करने पे, ताकि इंतजामिया अमन को यकीनी बना सके। तोशाखाना केस 2 की अडयाला जेल में समाअत। गवाह ने बानी और अहलिया की जानिब से वसूल तहाइफ की तफसीलात पेश की। गवाह ने तोशाखाना तहाइफ की रजिस्ट्रेशन का रजिस्टर भी अदालत में पेश किया। बुशरा बीबी के वकील ने गवाह पर इब्तदाई जराह की। काबीना डिवीजन के सेक्शन अफसर बिन यामीन का बयान भी रिकॉर्ड किया गया। बानी PTI को कमरा अदालत में पेश किया गया। बुशरा बीबी भी समाअत के लिए अडयाला जेल आई। अदालत ने समाअत 2 जनवरी तक मुलतवी कर दी है। मैं कराची मुर्तज़ा भाव इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं, आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। आइंदा 2 से 3 रोज में लियारी का एक और मौला मदद पंपिंग स्टेशन जो है उसका हम विजिट करेंगे और उसको भी पब्लिक के लिए खोलेंगे। उस पंपिंग स्टेशन की भी खास बात यही है कि वहां पर जो खाली जमीन थी उसको पब्लिक पार्क में KMC ने कन्वर्ट किया। वाटर बोर्ड ने अपने फंड्स को इस्तेमाल करते हुए उस पंपिंग स्टेशन को ठीक किया। और तीसरी चीज उसके अंदर एक RO प्लांट है जिससे मीठा पानी लियारी की आवाम को दिया जा रहा है। इस तरह हम अपने वसाइल को कराची की आवाम की फलाह व बहबूद के लिए खर्च कर रहे हैं। हमारा टारगेट है, हमारा नजरिया है कि टैक्स के जरिए हो, वाटर बिल्स के जरिए हो, जिस तरीके से भी हो, जो भी वसाइल हैं, चाहे वो KMC के पास हो या कराची वाटर सेवरेज कॉरपोरेशन के पास हो, उन वसाइल को इंशाअल्लाह इसी तरीके से हम कराची की आवाम की बेहतरी के लिए खर्च करेंगे। आखिरी चीज मैं आपको एक और खुशखबरी दूं कि हमने कराची वालों से वादा किया था, वैसे तो वादा था, ऐलान था, बेनजीर आएगी, रोजगार लाएगी। आज कराची का सबसे बड़ा मसला पानी का है, तो हमने ऐलान किया था, हमने वादा किया था, बिलावल आएगा, पानी लेकर आएगा। और अभी भी जब मैं यहाँ पर आया, यहाँ के बुजुर्ग शख्सियात मुझसे गुफ्तगू करते हुए यही कह रहे थे कि यहाँ पर पानी की कमी का लोगों को सामना है। और उस पानी की कमी को बेहतर करने के लिए जहाँ आपके RO प्लांट वगैरह को हमने एक्टिवेट किया, जो कि चीज़ों को बेहतर कर रहे हैं। हम जो हब की लाइन के ऊपर काम कर रहे हैं वो तेज़ी के साथ वो काम चल रहा है। और कल इंशाल्लाह मेरे सूबे का वज़ीर आला और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध का सीनियर नायब सदर इंशाल्लाह हब डैम का विजिट करेगा। आगे बढ़ें और आपको बताएं, रेड लाइन मंसूबे के बाइस कराची के शहरी अजाब में मुब्तला हैं। सिंध में अपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी कहते हैं मेयर कराची ने यूनिवर्सिटी रोड की हालत को सिंध हुकूमत के लिए शर्मिंदगी का बाइस करार दिया। उनका बयान हुकूमत सिंध के लिए चार्जशीट है। पीपल्स पार्टी की हुकूमत के लोग बड़े बड़े इलाकों में रहते होंगे, लेकिन यूनिवर्सिटी रोड वालों की जिंदगी अजीरन बना दी गई है। रेड लाइन हमारे लिए बाइस शर्मिंदगी है। जो रेड लाइन है वो हमारी हुकूमत के लिए इस वक्त शर्मिंदगी बनी हुई। तो शर्मिंदगी का सबब बनने वाले का लो ना, आपके खुद के मेयर के जो स्टेटमेंट है वो आपके खिलाफ एक चार्जशीट है। उस रेड लाइन के उस रोड पे कोई 6 यूनिवर्सिटीज मौजूद है। मुस्तकबिल के मेहमानों को इन्होंने धूल चाटने पे लगाया हुआ है हुकूमत वालों ने। जाए कराची यूनिवर्सिटी, अपने घर वाले आपको नहीं पहचानेंगे, वहां पे इतनी धूल उड़ रही है। तो भाई आप ठंडी मशीनों से निकलो, उस प्रोजेक्ट साइट पे जाओ और वहां बैठ के ओनरशिप लो। वहां तो कुछ भी नहीं हुआ हुआ है भाई, वहां पे तो सिर्फ मजाक हुआ हुआ है और धूल उड़ रही है। वक्त बड़ा कीमती है, मुज़ाकरात लाजमी है, मुज़ाकरात के सिवा दूसरा कोई रास्ता नहीं। MQM पाकिस्तान के चेयरमैन खालिद मकबूल सदीकी कहते हैं माइनस तो कोई भी नहीं हो सका। जो लोग फांसी घाट तक गए वो भी माइनस नहीं हुए। कोई तब्दीली लानी है तो ऐवान से लाई जाए। का सिलसिला कहीं ना कहीं से शुरू करना पड़ेगा, वरना फिर देर हो जाती है। 77 हमें याद है, वक्त बड़ा कीमती है, मुज़ाकरात बड़े लाज़िम है। सियासी जमातें खास तौर पे जिनकी जड़ें आवाम तक हो, उनसे निमटने का तो एक ही तरीका है, वो मकालमा है। इसके अलावा रास्ता कोई दूसरा नहीं है, और दूसरा रास्ता का पाकिस्तान मुतहम्मिल नहीं हो सकता। माइनस तो कभी भी कोई नहीं हो पाया है, वो जो उनको फांसी घाट तक पहुँचाया है वो भी माइनस नहीं हो सके। पाकिस्तान में कोई माशी बहरान नहीं है, पाकिस्तान में नियतों का बहरान है। बड़ा मसला ट्रेड डेफिसिट नहीं है, ट्रस्ट डेफिसिट है। इस्लामाबाद के ओल्ड होम में बूढ़े वालिदैन बच्चों से मिलने को तरसते हैं। बच्चों की जुदाई में वो अपने रोज़ो शब कैसे गुजारते हैं, ये बता रही हैं ज़ैनब अली। अच्छा माँ जो याद तो पर बदवा ना दी। ओल्ड होम
میں موجود بزرگ جن کے قدم آج ڈگمگاتے اور ہاتھ کانپتے دکھائی دیتے ہیں، یہ وہی شفیق شخصیات ہیں جو بچپن میں اپنے بچوں کے لڑکھڑاتے قدموں کا سہارا بنے۔ طبیعت ایسی تھی کہ میں غلط بات غلط کہتا تھا، یہ کیوں ہے، یہ کیوں ہے، یہ کیوں نہیں، وہ کہتے ہیں یہ ٹوکا ٹاکی ہے۔ عمر کے اس حصے میں جب ان بزرگوں کو اپنے پیاروں کی سب سے زیادہ ضرورت ہے تو یہ اولڈ ہومز میں زندگی کے آخری ایام گزارتے ہوئے ہر دن، ہر سال، ہر خوشی کے تہوار پر اپنے پیاروں سے ملاقات کے منتظر دکھائی دیتے ہیں۔ میرا ایک بیٹا ہے، میں اس کو بلانا چاہتا ہوں، بیٹے میرے پاس فوراً آ جاؤ۔ اولڈ ہوم ان بزرگوں کو چھت بھی فراہم کر دیتا ہے اور یہاں ان کی اپنے جیسے ٹھکرائے ہوئے کچھ لوگوں سے دوستیاں بھی ہو جاتی ہیں، مگر اپنے پیاروں کے ساتھ وقت گزارنے کا نعم البدل یہ قطعی طور پر نہیں بن سکتا۔ یہ اولڈ ایج ہومز ان والدین کی انکہی داستانوں کی امین ہیں جو اپنی زندگی کے آخری حصے میں وقت، محبت اور اپنے پن کے طلبگار ہیں۔ کیمرامین آصف عبداللہ کے ساتھ زینب علی، ARY نیوز، اسلام آباد۔ واپس آئیں گے اس بریک کے بعد۔ ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ سندھ کے تیسرے بڑے شہر کا مرکزی بازار گندے پانی میں ڈوبا ہوا ہے، تاجروں کے کاروبار بھی ٹھپ ہو رہے ہیں۔ سکھر سے جہانزیب وسیع کی رپورٹ۔ سکھر شہر کے قلب میں واقع گھنٹہ گھر چوک جو کبھی اپنی تجارتی گہما گہمی کے لیے مشہور تھا، آج سیوریج اور گندے پانی کے مسائل میں ڈوبا ہوا نظر آتا ہے۔ ابھی میں 2 دفعہ بچاؤ گرتے اور یہ نالیاں بند ہوتی ہیں نا، اس وجہ سے پانی باہر آ جاتا ہے۔ گھنٹہ گھر پر جمع سیوریج کا یہ پانی نہ صرف عوام کی روزمرہ کی زندگی کو متاثر کر رہا ہے بلکہ تاجروں کے کاروبار بھی پوری طرح متاثر ہو رہے ہیں۔ اتنے گندے پانی میں کون آئے گا؟ خریدار بالکل نہ ہونے کے برابر ہوتے ہیں۔ کئی دنوں سے یہ صورتحال ہے، کوئی نمازی جا رہا ہوتا ہے اس کے کپڑے خراب ہوتے ہیں، کوئی بچے نہیں آ سکتے، عورتیں نہیں آ سکتی۔ سیوریج کا نظام دھرم بھرم ہونے کی وجہ سے پانی کا نکاس ممکن نہیں ہو پا رہا۔ سکھر کے عوام نے متعلقہ حکام سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ ڈرینیج اور سیوریج کے نظام کو بہتر بنانے کے لیے مستقل بنیادوں پر کام کیا جائے تاکہ انہیں پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ کیمرامین اصغر علی عباسی کے ساتھ جہانزیب وسیع، ARY نیوز سکھر۔ جنوبی کوریا میں حادثے کے شکار طیارے کے دونوں بلیک باکس مل گئے۔ حادثے کی وجوہات جاننے کے لیے تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں۔ بلیک باکس کو ڈی کوڈ کرنے میں 1 ماہ لگ سکتا ہے۔ فلائٹ ڈیٹا ریکارڈر کو جزوی نقصان پہنچا ہے۔ جنوبی کوریا میں جہاز حادثے پر 7 دن کے سوگ کا اعلان کیا گیا۔ جیجو ایئر کے CEO نے ایئر لائن کے دیگر اعلیٰ حکام کے ساتھ سر جھکا کر حادثے پر معافی مانگی۔ حادثے میں عملے کے ارکان سمیت 179 افراد ہلاک ہوئے۔ عملے کے 2 ارکان محفوظ رہے تھے۔ ایڈنبرگ میں پاکستانی اسکواش کھلاڑی کی بڑی کامیابی، مہنور علی نے اسکاٹش جونیئر اوپن ٹورنامنٹ جیت لیا۔ مہنور نے انڈر 13 کیٹیگری کے فائنل میں بھارتی حریف کو شکست دی۔ مہنور کی جیت کا سکور 11-5، 11-5 اور 11-7 رہا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں جاننے کے لیے دیکھتے رہیں ARY نیوز۔